بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. ہائے
لپٹا کے گلے لاش کو شبیر پکارے، لپٹا کے گلے لاش کو شبیر پکارے، بیٹا علی اکبر میری پیری کے سارے، لپٹا کے گلے لاش کو شبیر پکارے، بیمار کا جا کے مسیحا کو پکارے، ویران مدینہ ہوا شبیر سے دھارے، ویران مدینہ ہوا شبیر سے دھارے، اب تشنا جگر والے جیے کے سارے، عباس بھی مارے گئے دریا کے کنارے، عباس بھی مارے گئے دریا کے کنارے، کپڑوں پر لو دیکھ کے زینب یہ پکارے، آؤ تو پھوپھی کو بھری پوشاک اتارے، آؤ تو پھوپھی کو بھری پوشاک اتارے، تاریک زمانہ ہوا جہاں میں اندھیرا، جب شمر لئی چادر زینب کو اتارے، جب شمر لئی چادر زینب کو اتارے، جب شمر لئی چادر زینب کو اتارے، روتے ہوئے بچے کو ہٹانا تھا بڑا کام، معصوم سمجھتا رہا معصوم اشارے، معصوم سمجھتا رہا معصوم اشارے۔ ام البنی ابن شفقت حسین اور امیر حیدر ابن مصطفیٰ حسین، مصطفیٰ والصلاة والسلام اشرف الانبیاء مرسلین سیدنا و نبینا و طبیب قلوبنا ابی القاسم محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد واہل بیت الطیبین الطاہرین المعصومین، اما بعد فقط قال اللہ تبارک و تعالیٰ فی قرآن المجید و قول الحق ان شکری ولے والدیہ، صلوات پڑھیں آپ حضرات۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بس جتنی مختصر آیت ہے اتنی مختصر مجلس ہوگی، زیادہ سے زیادہ 30 یا 25 منٹ۔ بس توجہ چاہتا ہوں آپ حضرات کی کہ اللہ پاک پروردگار عالم آپ سے تقاضا کر رہا ہے کہ میرا شکریہ ادا کرو اور اپنے والدین کا شکریہ ادا کرو۔ عزیزو، اللہ نے ہم کو طرح طرح کی نعمتوں سے نوازا، لائق شکریہ ہے وہ، لیکن اس نے شرط لگائی کہ ہم جب ہی اپنا شکریہ قبول کریں گے جب تم اپنے ماں باپ کا بھی شکریہ ادا کرو۔ تو کچھ ماں باپ کی خصوصیت ہے نا، یہ اتنی سخت دھوپ، عورتیں
पर्दा नशीन औरतें नकाब में गोद में बच्चों को लेके यहाँ पे जो आ रही हैं, किस लिए आ रही हैं? अल्लाह की रहमतों के लिए। हमारे लिए माँ बाप इस मेहनत मशक्क़त से रहमतें कस्ब करते हैं और वो हम तक पहुँचाते हैं। जब हम इस लायक थे कि गीले पे हैं तो गीले में पड़े रहे, तो उन्होंने उठा के हमें सूखे पे कर दिया। हमारे आसूखे को फराहम करने की कोशिश की, अच्छे से अच्छी तालीम दिलाई। अब हम इस लायक हुए कि हाथ पैर निकाले, तो अल्लाह कह रहा है माँ बाप के सामने अकड़ के ना चलो। हाँ बिल्कुल सही। इसलिए कि कल तुम्हारी बेशक, क्या बेशक। पोजीशन थी, आज तुम इस लायक हुए हो कि किसी ओहदे पे बैठ गए, तो उन माँ बाप को झिड़क के बात ना करो। जनाब मूसा उलुल अज़्म रसूल हैं, साहिब शरीयत है, साहिब किताब है, तूर पे जाते हैं, अल्लाह से बातें करते हैं, लेकिन जब एक दिन तूर पे गए तो कुदरत की आवाज़ आई, हे मूसा आज से संभल के आना। वो तुम्हारी माँ जो तुम्हारे हक में दुआएं करती थी, आज वो इस दुनिया में नहीं रही। तुम जो इतना आते थे और इतना नाज व अदाओं से हमसे बात करते थे, हम तुम्हारी माँ की दुआओं की वजह से बर्दाश्त करते थे, आज से संभल के आना। तो मूसा ऐसा नबी, अभी भाई पढ़ रहे थे जनाब अबू तालिब के लिए, हम अपने माँ बाप का शुक्रिया अदा करें। अबू तालिब ने जिनको पाला है, वो किसका शुक्रिया अदा करेंगे? ज़्यादा दलीलें देने की ज़रूरत नहीं है कि अबू तालिब ईमान लाए थे कि नहीं लाए थे, ये आपका अकीदा है, चाहे जो माने, लेकिन अल्लाह का रसूल उनका शुक्रिया अदा कर रहा है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह का सुभान अल्लाह। इमाम उनका शुक्रिया अदा कर रहा है। क्या हम बात, जिसको सुभान पहला इमाम मान रहे हैं वो शुक्रिया अदा करे, जिसको रसूल मान रहे हैं वो शुक्रिया अदा करे। अब उसकी अजमत के लिए तो एक बात अनीता राय ने कही थी लंदन यूनिवर्सिटी में, जब वो रिसर्च स्कॉलर थी, कि हमें मुसलमानों का मीडिया नहीं समझ में आया। हाँ हाँ हमें मुसलमानों का मीडिया नहीं समझ में आया। हाँ। जो बात रसूल मैदान में कहते हैं वो कोई नहीं सुनता। हाय, हाय, जो हाय। रसूल अबू तालिब से कान में कहते हैं वो सारा मीडिया सुन लेता है। वाह वाह, बहुत सी बात, बहुत ऐसी सी बात। बातें ना करो कि अनीता राय ऐसी राय पैदा होने लगे। बिल्कुल। माँ बाप जिन्होंने हाय, हाय। परवरिश की, ये तो माँ बाप की परवरिश का असर होता है। जनाब सैयदा फातिमा ने इमाम हसन की ऐसी तरबियत की कि मस्जिद जाते थे, बैठते थे, रसूल जो खुतबा देते थे सुनते थे, उसको असब करते थे, और उसको असब करने के बाद आते थे, माँ से कहते थे आज नाना ने ये कहा, आज नाना ने तौहीद के बारे में ये कहा, आज नाना ने शरीयत के लिए ये फरमान जारी किया, आज इस आयत की तफसीर की। और जनाब सैयदा सलवातुल्लाह अलैह उसको सुनती थी। माँ बाप का फर्ज है कि अगर बच्चे जो कुछ भी कह रहे हैं उसको गौर से सुनो और बच्चों को ऐसी तरबियत दो कि वो अच्छी बातें सीख के आ जाए। ये नहीं कि हम रोज़े में बैठे हैं और बच्चे दौड़ लगा रहे हैं पूरी मस्जिद में। अगर लाई हैं आप, उन्हें पास रखिए, वो सुने तो कि यहाँ क्या बयान हो रहा है। हाँ बेशक बेशक। जब भी तो असर लेंगे ना। और जब मौलाए कायनात मुश्किल मस्जिद नबवी से आते थे, जनाब सैयदा कहती थी आज मेरे बाबा ने ये दर्स दिया। कहते थे हाँ, लेकिन तुम तो यहाँ थी। क्या मेरा बेटे हसन ने हमें बताया। कहा अच्छा एक दिन हम सुनेंगे कि हसन कैसे बताते हैं। उस दिन मौलाए कायनात
मिंबर के करीब नहीं बैठे, दरवाजे के करीब मस्जिद नबवी के बैठे। और जैसे ही खुतबा ख़त्म हुआ, नमाज के बाद रोज़ नबी खुतबा देते थे, जैसे ही खुतबा ख़त्म हुआ मौलाए कायनात जल्दी से घर में आए और एक गोशे में पर्दे में बैठ गए। इमाम हसन रोज़ के तरीक़े से आए और उन्होंने जनाब सैयदा को बयान करना शुरू किया। लेकिन बयान करते करते कहते वालदा गिरामी, जो मेरी ज़बान में फसाहत होती थी, जो बलागत होती थी, जो लताफत होती थी, आज मेरी ज़बान लुकनत कर रही है। ऐसा तो नहीं है कि मेरे बाबा कहीं सुन रहे बैठे। जो ये बेशक मासूम बाप, मासूम नाना, मासूम माँ का मासूम बेटा है। आप कह सकते हैं कि ये तो इस्मतों में पले है। बिल्कुल सुभान अल्लाह। लेकिन गैर इस्मती एक इस घर में बीवी आई और उसका किरदार आप पढ़े। क्या जनाब मौलाए कायनात ने अकील को बुलाया, कहा है अकील, मैं किसी शुजा बहादुर ख़ानदान में शादी करना चाहता हूँ, कोई ख़ानदान हो तो बताओ। हे मौलाए कायनात, आप सारी दुनिया के मुश्किल कुशा हैं, आपसे बेहतर कौन जानता है। आपने तो आदम की मदद की, आपने नूह की मदद की, आपने ईसा की मदद की, हर नबी की छुप के मदद की और रसूल की खुल के मदद की। आप क्यों पूछ रहे हैं? कहा देखो हम पैगाम दे रहे हैं अपने भाई को। अकील ने पूछा क्यों चाहिए? कहा करबला का वाक़िया होगा, मैं चाहता हूँ हसन हुसैन के ऊपर से कुर्बानी करने के लिए मेरा भी तो कोई बेटा हो, ये तो रसूल के बेटे हैं दोनों। तो जब अकील राय दे के उठे तो दिल में ये तहैया करके उठे कि अगर अली की तमन्ना का नाम अब्बास होगा तो मेरी तमन्ना का नाम मुस्लिम होगा। बेशक बेशक बेशक। ये बात थी पूछने का सबब। और इधर अब्बास की परवरिश, उधर मुस्लिम की परवरिश। अजीज़ो उम्मुल बनीन, 4 बेटों की माँ कहलाती हैं, 4 बेटों की माँ। जब रिश्ता लेके जनाब अकील गए, उनके वालिद ने मेहमान खाने में पहले उनको रखा। जब 3 दिन मेहमान खाने में मेहमानदारी कर चुके, घर अलग था, मेहमान खाना अलग था, तब गए और कहा भाई मुस्लिम, आप भाई अकील, आपने कैसे आने की ज़हमत की? कहा एक मकसद से आया हूँ। कहा मकसद बताएं? कहा आपकी बेटी है फातिमा? कहा हाँ बेटी है। कहा हम ये चाहते हैं कि उसका रिश्ता अली इब्न अबी तालिब से हो जाए। ये सुनना था कि लड़की के बाप का दिल भागो भाग हो गया। कहा लेकिन इसका जवाब मैं दे नहीं सकता हूँ, मैं घर जा रहा हूँ, पूछूंगा, राय लूँगा, वक्त दीजिए मुझे, आप हमारे मेहमान हैं, रहिए। गए, फातिमा की माँ से कहा कि ऐसी ऐसी रिश्ता आया है, आप क्या चाहते हैं? कहा उस घर से रिश्ता आ रहा है जहाँ रिश्ता करने की हर एक को तमन्ना है। सैयदा जिस घर की बहू है, उस घर की बहू मेरी बेटी बने, इससे बड़ी फख्र की क्या बात होगी? कहा लेकिन नहीं, पहले अपनी बेटी से राय ले लो। फातिमा की माँ फातिमा के पास आई, कहती है बेटी तुम्हारे घर में कौन मेहमान हुआ तुम्हें मालूम है? कहा नहीं, हम मेहमान खाने की तरफ कभी जाते ही नहीं, हमारे घर का ये चलन नहीं, हमारे घर का ये दस्तूर नहीं कि कौन आया कौन गया हम पता करें। लेकिन अम्मा ये ख्वाब हम देख रहे हैं, हम ये देख रहे हैं कि जनाब सैयदा आती है, मुझे दुल्हन बनाती है और कहती है ए बेटी तुम तो उम्मुल बनीन हो, तुम 4 बच्चों की माँ हो, आपका बेटा अब्बास
میرے حسین پہ اپنی خود جان قربان کرے گا. اب میں میرے یہ خواب نہیں سمجھ پاتا. میں نے غیرت کے مارے آپ سے نہیں کہا، لیکن آپ کہہ رہی ہیں تو میں یہ خواب بیان کر رہی ہوں. عزیزو عزد ہوا. ام المؤمنین گھر آئی، دیوڑی کے بوسے لیے. بوسے لینے کے بعد حجرے میں گئی، بیٹھ کے رونے لگی. امام حسن کو بلایا، گلے لگایا. اے بیٹا میں تیری ماں بن کے نہیں آئی ہوں، میں تو خادم بن کے آئی ہوں، میں کنیز بن کے آئی ہوں. جناب زینب ام کلثوم کو گلے لگایا. اے بیٹی کبھی یہ نہ سمجھنا میں تمہاری ماں ہوں، میں تمہاری کنیز ہوں. اور جب عباس بڑے ہوئے تو یہی تربیت دی کہ دیکھو کبھی حسن حسین کو بھائی نہ کہنا، ہم کنیز ہیں تم غلام ہو. یہ تربیت شیعت کی ہے. عزیزوں یہ اخوت بھائی چارہ شیعت میں ہونا چاہیے. جب امام حسین مدینے سے رخصت ہو رہے تھے، قافلہ چلا. ام المؤمنین نے کہا قافلہ روکا جائے. کس کی مجال تھی آپ سوچیں کہ حسین کے قافلے کو روک لے. لیکن ام المؤمنین جن کو حسین اماں کہتے ہیں، اماں کا حکم تھا، قافلہ روکا گیا. پوچھا اماں کیا سبب ہے؟ کہ میں عباس سے ملنا چاہتی ہوں بیٹا. عزیزوں امام حسین نے کہا بیٹا علی اکبر جاؤ اپنے چچا عباس کو بلا کے لاؤ. جناب عباس آئے. ام المؤمنین نے کہا اے عباس اپنا ہاتھ ہمارے ہاتھ میں دو. عباس نے اپنا ہاتھ ام المؤمنین کے ہاتھ میں دیا. ام المؤمنین نے عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ میں دیا. کہا اے عباس خبردار رہنا، جب تک یہ تمہارے ہاتھ ہے حسین کی طرف کوئی نظر اٹھا کے نہ دیکھے. عزیزوں 9 محرم کی رات آئی، قیامت کی رات جس کی صبح قیامت تھی. زہیر خین عباس کے خیمے میں آئے. کہا اے عباس ہم تمہارے چہرے کی زیارت کرنا چاہتے ہیں. جناب عباس نے جلدی سے ایک کرسی اٹھائی، بٹھایا. حبیب ابن مظاہر بھی تھے، زہیر خین بھی تھے. دونوں نے عباس کو دیکھا. کہا اے عباس تمہارے چہرے میں علی نظر آتے ہیں. عباس ہمیں وہ منظر یاد ہیں، ہم ساتھ میں تھے جب جنگ خیبر ہوئی، جب جنگ خندق ہوئی، جب جنگ صفین ہوئی. اے عباس تمہیں معلوم ہے تم کس کے بیٹے ہو اور کیوں پیدا ہوئے؟ تم تمنائے علی ہو. اتنا سننا تھا. عباس کھڑے ہوئے. کہا اے چچا زہیر خین کیا آپ مجھے غیرت دلانے کے لیے آئے ہیں؟ کیا آپ میری شجاعت کو جگانے کے لیے آئے ہیں؟ آپ مطمئن رہیں، ہم نے ایک جنگ کا نقشہ بنایا ہے، خالی چل کے آپ میرے آقا سے اس نقشے پہ رن کی اجازت دے دیں، پھر صبح دیکھیے گا کیا ہوگا. زہیر خین نے جنگ کے نقشے کو دیکھا. کہا واقعی بیٹا تم فاتح خیبر کے بیٹے ہو. اس نقشے کے مطابق اگر جنگ ہوئی تو صبح قیامت تک یزیدی فوج جیت نہیں سکتی ہم سے. زہیر خین نے نقشہ لیا، آگے آگے چلے، حسین کے خیمے میں آئے. کہا آقا یہ نقشہ دیکھیے، یہ عباس نے جنگ کا نقشہ بنایا ہے. عباس کے نقشے کو امام حسین نے دیکھا، عباس کو گلے سے لگایا اور پھر اس نقشے کو پھاڑ کے پھینک دیا. کہا اے عباس کل تمہارے طریقے سے جنگ نہیں ہوگی، ہمارے طریقے سے جنگ ہوگی. علی اصغر کا گلا ہوگا، حرملہ کا تیر ہوگا، سنان کا نیزہ ہوگا، علی اکبر کا سینہ ہوگا، شمر کا خنجر ہوگا، میرا گلا ہوگا. آپ حضرات ایک سورہ فاتحہ پڑھ کے جنہوں نے یہ روزہ بنوایا، جنہوں نے یہ مسجد بنوائی، جو لوگ یہاں نماز پڑھنے آتے تھے آج ہمارے بیچ میں نہیں رہے، ان سب کی روح کو ایک سورہ فاتحہ پڑھ کے